शहर काई समेत सिंध में अमन अमान यकीनी बनाने का मिशन। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की ज़ेर सदारत कराची में अहम बैठक होगी। इजलास में वफाकी और सूबाई वज़राए दाखिला, IG सिंध और सिक्योरिटी इदारों के सरबराहान शरीक होंगे। सिंध की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल, कराची में स्ट्रीट क्राइम्स और कच्चे में ऑपरेशंस पर ब्रीफिंग दी जाएगी। इजलास में सिक्योरिटी मामलात पर अहम फैसले मुतवक्के। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की वज़ीर आला और गवर्नर सिंध से भी मुलाकात है। शहर में डाकू आजाद, पुलिस जराइम पर काबू पाने में नाकाम। लाखों रुपए की डकैती करना बच्चों का खेल बन गया। जमान टाउन थाने की हदूद में चावल की दुकान में 2.5 लाख रुपए की वारदात। अजीजाबाद में शहरी घर के बाहर भी गैर महफूज। फेडरल बी एरिया ब्लॉक 2 में घर के बाहर बैठा शख्स मोबाइल से महरूम। डाकू आए, शहरी को रोका और मोबाइल फोन ले उड़े। भैंस कॉलोनी में चोर मोटरसाइकिल लेकर फरार। चोरों ने वारदात से पहले इलाके का जायजा भी लिया। सच्चर से मुसल्लह अफराद गाड़ी ले गए, मुकदमा दर्ज। गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 17 में डकैती मुजामत पर 14 साला लड़का जख्मी। मोटरसाइकिल पर सवार 2 डाकुओं ने लूटमार की कोशिश की। लड़की की कुर्सी मारने पर डाकुओं ने फायरिंग कर दी। एक गोली लड़के की टांग पर लगी। गुलिस्तान जौहर में डॉक्टर से 8.5 लाख रुपए की डकैती की CCTV फुटेज सिटी 21 ने हासिल कर ली। मुलजिमान ने डकैती मुजामत पर फायरिंग करके डॉक्टरों को जख्मी किया। वाक़े का मुकदमा दर्ज। स्ट्रीट क्राइम के साथ शहर में भत्ताखोरी भी जारी। खारादर में भत्ताखोरों की ताजों को डराने के लिए फायरिंग। मोटरसाइकिल सवार मुलजिमान ने शोरूम पर अंधाधुंध गोलियां बरसा दी। वाक़े की CCTV फुटेज सिटी 21 ने हासिल कर ली। फायरिंग से 2 शहरी बाल बच गए। मुलजिमान चलती बाइक से फायरिंग करते हुए फरार हुए। पुलिस के मुताबिक गैंगवार कमांडर वसीउल्लाह लाखों ने दुबई से भत्ता मांगा था। नाज़िमाबाद नंबर 3 हसैनी गवर्नमेंट स्कूल के करीब पुलिस मुकाबले में 2 डाकू मारे गए। शनाख्त रोहान और सऊद अहमद के नाम से हुई। शरीफाबाद थाने की हदूद से 3 डाकू गिरफ्तार। पीराबाद पुलिस से शहरी को फायरिंग करके जख्मी करने वाले मुलजिम को सहूलतकारों समेत गिरफ्तार कर लिया। मानसेरा कॉलोनी में खुदकुश धमाके का जख्मी हुकूमती इमदाद का मुंतज़िर। धमाके से सलमान की आंखों और आंतों को नुकसान पहुंचा। जख्मी सलमान का कहना है, प्राइवेट फायर फाइटर की नौकरी करता हूँ। जिन अस्पताल में बेहतर सहूलियात न मिलने पर आगा खान अस्पताल मुंतकिल किया गया। तमाम जमा पूंजी इलाज पर लग चुकी। गवर्नर सिंह से इलाज मुआवजा कराने की अपील। मेरी आँख चली गई और मेरी आंखें फट गई। ये वाक़या लांडी मानसेरा कॉलोनी में जो हुआ था, लेकिन अब तक कोई हुकूमत का कोई नुमाइंदा ना तो हमारे पास आया और ना कोई मदद के लिए आया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कोस्ट गार्ड्स को अपग्रेड करने का ऐलान। अहम इजलास की सदारत करते हुए पाकिस्तान कोस्ट गार्ड्स को जदीद खतूत पर अपग्रेड किया जाएगा। इंसदादे स्मगलिंग के लिए कोस्ट गार्ड्स को अहम किरदार अदा करना है। कम वसाइल के बावजूद कोस्टल गार्ड्स की कारकर्दगी बेहतरीन है। मोहसिन नकवी ने कोस्ट गार्ड्स पहुंचने पर यादगार शहादा पर हाजिरी दी और फूल रखे। औरंगी टाउन बिजली नगर धागे के कारखाने में आतिशगी। आग कारखाने में रखे जनरेटर में लगी। डीजल फुल होने की वजह से आग ने शिद्दत इख्तियार की। आग लगने से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। रेस्क्यू अमले ने आग पर काबू पा लिया। मुफादात के टकराव ने साहिली बस्ती मुबारक विलेज में 400 तलबा का मुस्तकबिल दाव पर लगा दिया। सिंध हुकूमत के स्कूल में शहरी हुकूमत के असासा को ज्वाइन कराने से इनकार पर वडेरे ने तलबा को स्कूल जाने से ही रोक दिया। सरकारी स्कूल चंद माह कबल अब्दुल हई फाउंडेशन को दिया गया था। वडेरे का कहना है कि मसला असासा को ज्वाइनिंग देने का नहीं। NGO वाले हमेशा असासा की तजलील करते हैं। बच्चे बोले असासा को निकालने के बाद वालिदैन स्कूल नहीं भेज रहे। अब्दुल हई ने मौक़िफ़ इख्तियार किया। कानून के मुताबिक DMC के मुलाज़मीन NGO के स्कूल में नहीं पढ़ा सकते। गैस चोरों के खिलाफ कामयाब कार्रवाइयाँ। सुई सदरन ने करोड़ों रुपए की गैस चोरी पकड़ ली। हुकाम के मुताबिक लियाकताबाद, कोरंगी, मेहरान टाउन और दीगर इलाकों में छापे 15 करोड़ 64 लाख से ज़ायद की गैस चोरी पकड़ी गई।
5216 غیر قانونی کنیکشن منقطع کیے گئے. چوری میں استعمال ہونے والا پائپ اور دیگر سامان تحویل میں لے لیا گیا. ایل پی جی مافیا کی منافع خوری عروج پر پہنچ گئی. مختلف علاقوں میں ایل پی جی کے الگ الگ قیمتیں مقرر. اختر کالونی میں ایل پی جی 260 سے 270 روپے کلو تک دستیاب. طارق روڈ پر 250 روپے کلو میں دستیاب. دکانداروں نے ملبہ بجلی کی قیمتوں اور پیٹرول پر ڈال دیا. کہا حکومت سرکاری قیمت پر گیس فراہم کرے تو سستی فروخت کریں گے. دھابیجی پمپنگ اسٹیشن پر کے الیکٹرک کا مرمتی کام مکمل. شہریوں کو 2 روز بعد پانی کی فراہمی بحال. 14 فیڈر پر بجلی کی سپلائی بھی بند رہی. واٹر کارپوریشن نے 84 انچ پی آر سی سی سائفن فیز 1 پر موجود لیکیجز کی مرمت کا کام مکمل کیا. اسپارکو ڈاور اسپتال، کرن اسپتال اور کراچی یونیورسٹی کے سامنے لیکیجز ختم کی گئی. جمشید ٹاؤن، گلشن ٹاؤن، کلیفٹن، لیاری، اولڈ صدر ایریا، لالو کھیت اور ناظم آباد میں پانی کی فراہمی معطل رہی. واٹر کارپوریشن کی بڑی نااہلی. پانی بحران کے باوجود لائنیں ٹھیک نہ کی جا سکی. پانی کی متعدد لائنیں لیکیج کا شکار ہے. مرمت نہ ہونے کے باعث پرانی سبزی منڈی کے قریب ندی میں لاکھوں گیلن پانی ضائع ہونے لگا. گرمی کا احساس کم کرنے علاقہ مکین تالاب میں نہانے پہنچے. جبلی نالے سے پانی بہنا معمول بن گیا. واٹر کارپوریشن اور کے ایم سی مسئلہ حل نہ کر سکا. علاقہ مکین کہتے ہیں پمپنگ نہ ہونے کے باعث گلیاں زیر آب آ چکی ہیں. سندھ کابینہ کا اہم اجلاس کل طلب. رینجرز کی مدت میں توسیع کی منظوری دی جائے گی. کابینہ اینگرو بورڈ کے ڈائریکٹر کی منظوری بھی دے گی. کراچی کے لیے خصوصی گرانٹ کی بھی منظوری دی جائے گی. سندھ کابینہ کا 25 نکاتی ایجنڈا جاری کر دیا گیا. محکمہ اسکول تعلیم میں گریڈ 1 سے 20 تک خالی اسامیوں کی تفصیلات کی عدم فراہمی. وزیر تعلیم سندھ سردار شاہ کا سخت ناراضگی کا اظہار. محکمہ اسکول تعلیم نے ایک بار پھر 23 اداروں کو خط ارسال کر دیا. تفصیلات فراہم نہ کرنے پر محکمہ جاتی کارروائی کا اندیا. ٹاؤن ایجوکیشن افسران کی کارکردگی پر عدم اعتماد کا اظہار. محکمہ اسکول تعلیم کے نااہل افسران کو فارغ کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. اگلے ہفتے اکھاڑ پچھاڑ کی جائے گی. شیڈول بھی جاری کر دیا گیا. ضلع غربی، شرقی، ملیر اور وسطی کے افسران کا تبادلہ ہوگا. میرٹ پر ٹاؤن ایجوکیشن افسران تعینات کیے جائیں گے. انٹرویو 6 مئی کو ہوں گے. ایف بی آئی کے لارج ٹیکس آفس کراچی کا ایک اور ریکارڈ. رواں مالی سال کے 10 ماہ میں 2000 ارب سے زائد کا ٹیکس وصولی کا نیا ریکارڈ بن گیا. ایل ٹی او ٹیکس وصولی میں 28.20% اضافہ ریکارڈ کیا گیا. نارتھ ناظم آباد میں لڑکی کو قتل کر کے محسن کی خودکشی. پولیس نے تاحال مقدمہ درج نہ کیا. پولیس کی تفتیش جاری. آفس مینیجر اور ملازمین کے بیان ریکارڈ. سی سی ٹی وی فوٹیج کا بھی جائزہ لیا گیا. اور شہر قائد میں سورج آگ برسانے لگا. گرمی کی شدت میں روز بروز اضافہ. تیز دھوپ نے شہریوں کو چکرا دیا. درجہ حرارت 39 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچنے کا امکان. طبی ماہرین کی احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت. غیر ضروری گھروں سے باہر نہ نکلنے کا مشورہ.